फ्रॉड डिवोर्स केसेस में एक और मसला जो है बहुत ज़्यादा लोगों को फेस करना पड़ता है, वो ये है कि जब बीवी शोहर का घर छोड़ रही होती है तो वो घर में मौजूद तमाम वैल्यूएबल जो लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं किसी भी तरह के, वो चाहे किसी मकान के कागजात हों, कोई प्लॉट की रजिस्ट्री हो, कोई बैंक अकाउंट की डिटेल्स हो, कोई ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स हो, कोई बैंक स्टेटमेंट हो, वो चीज़ें भी बीवी शोहर का घर छोड़ते वक्त साथ में छुपा कर गायब कर देती है। और शोहर को तब पता चलता है जब वो जाकर अदालत में केस बनाती है, जो कि मल्टीपल किस्म के फ्रॉड केसेस बनाए जाते हैं। उसमें से खर्चे का केस भी होता है, जो कि पूरे पाकिस्तान में खर्चे के केस का एक यही रवायत है कि जनाब जिसमें बढ़ा चढ़ा कर बीवी अपने शोहर को जो है बिल गेट्स का रिश्तेदार साबित करने की कोशिश करती है कि जी इसके पास तो बहुत ज़्यादा माल है और ये तो मुझे इतने लाख रुपए जो है वो माहाना या सालाना जो भी है, इतने पैसे मुझे आराम से ये अदा कर सकता है और वो खर्चे का केस बना देती है। अब जब शोहर के सामने ये चीज़ें आती हैं तो वो तो तभी आती हैं जब उसकी फाइल में वो सारी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो उसके घर से गायब हुए होते हैं वो सारे वहां पर लगे होते हैं। और इसके अलावा भी कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ तो ऐसी भी होती हैं कि जो डिग्रियां तक गायब कर देती हैं, पासपोर्ट और इस तरह की जो भी डॉक्यूमेंट्स है जिसका उनको कोई बेनिफिट नहीं होना, लेकिन सिर्फ और सिर्फ शोहर को जलील करने के लिए, उसको जो है वो सताने के लिए ये काम किया जाता है। तो उसका फिर रिजल्ट क्या होता है कि जब उसके सामने वो केस फाइल के अंदर उसके डॉक्यूमेंट्स लग जाते हैं तो फिर जब जिरा की बारी आती है और क्रॉस क्वेश्चनिंग होती है, जाहिर है शोहर ने भी जवाब दावा के अंदर अपने कोई इनकम के रिसोर्सेज लिखे होते हैं कि वो क्या काम करता है, कितनी तनख्वाह है वगैरह वगैरह, क्या उसके वसाइल हैं। तो जरा में बड़ा स्पेसिफिकली उन डॉक्यूमेंट्स को लेकर जो है वो सवालात किए जाते हैं कि भाई ये डॉक्यूमेंट आपके नाम है, ये आपके नाम है फलाना, और इसमें पूरी अच्छे तरीके से जो है ना उस मर्द को घेरा जाता है, क्योंकि जितना ज्यादा उसको घेरा जाएगा उतने ज्यादा जो है वो पैसे बनेंगे मुखालिफ पार्टी के। और यही मकसद होता है तलाकें लेने का भी और फिर आगे कारोबार चलाने का भी। तो जिन्होंने बदनीयती करनी उनके लिए तो ये कारोबार बना हुआ है। तो अब ये बड़ी किस्म की नर्वस कर देने वाली सिचुएशन होती है। एक तो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि हाथ से चले गए उसके, अब उसमें कई डॉक्यूमेंट्स ऐसे भी हैं वो दोबारा नहीं बन सकते, और बड़े कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं। फिर जो डॉक्यूमेंट जो कि पर्सनल चीज़ों के थे वो तो खैर वो तो किसी गिनती में ही नहीं, जो उसके पर्सनल इस्तेमाल के थे, कोई डिग्रियां थी या कोई पर्सनल ट्रैवल के डॉक्यूमेंट्स थे या कोई और मामला थे, क्योंकि शौहर के पास सिरे से कोई हक ही ऐसा मौजूद नहीं है कि वो अदालत में ये आवाज उठा सके कि जनाब बीबी जिसका कोई कंसर्न ही नहीं है मेरे डॉक्यूमेंट्स के साथ, वो उसने मेरे घर से ये डॉक्यूमेंट्स चोरी किए, सबूत ये है कि इसने ये डॉक्यूमेंट्स केस में लगाए हुए हैं, तो जनाब इसने ये चोरी की मेरे घर से, इसका कोई हक नहीं था। तो शौहर के पास ऐसी बात करने का कोई हक नहीं है। बेशक बेगम साहिबा उसके घर की एक एक चीज उठाकर गायब कर दें उसकी गैर मौजूदगी में, उसका सारा मकान ही बेच जाए, तो वो कुछ भी नहीं कर सकता। फिर दूसरी बात यह है कि जब ऐसी सिचुएशन बनती है तो इसका सिर्फ और सिर्फ जो है ना, इसका जो हल है वो एहतियात है कि बीवी की पहुंच से तमाम तरह के जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो शौहर हजरात दूर रखें, क्योंकि आजकल जो मामला चल रहे हैं अदालतों के अंदर, फैमिली अदालतों में, जिस तरीके से तलाक एक कारोबार बन चुका है, तो बहुत सारे लोग जो है वो इस पे बहुत ज्यादा नुकसान उठा रहे हैं और बड़ी बुरे तरीके से जो है ना उनको भुगतना पड़ रहा है निकाह को। और एहतियात है। और दूसरी बात है कि बीवी का इस पे कंसर्न भी कोई नहीं है कि शौहर के क्या मामलात हैं, उसकी बैंक स्टेटमेंट्स क्या चल रही हैं, उसकी बिजनेस रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, या उसकी क्या प्रॉपर्टी है, उसको कहाँ से कोई किराया आता है, उसके वालिद का क्या रोजगार है, वो क्या मामला है। वो बस अपने अपने हकूक पर उसकी तवज्जो होनी चाहिए। उसको रोटी कपड़ा मकान घर में पनाह मिल रही है, निज़ाम चल रहा है, जरूरतें उसकी बेसिक पूरी हो रही हैं, बस काम खत्म है। यहाँ पर तो बीवी का कोई कंसर्न नहीं है कि वो इस तरह की चीज़ों के अंदर जो है ना वो मामला को लेके चले। लेकिन देखा ये गया है कि जो एक बदनीयती के तहत जब कोई रिश्ता बनता है तो ऐसी ख्वातीन बीवियां जो है वो शादी के कुछ ही दिनों में पूरी कैलकुलेशन बनाना शुरू कर देती हैं। बहाने से शौहर से पूछना, अच्छा वो फला मकान, अच्छा ये मकान की रजिस्ट्री किसके नाम है, अच्छा फिर किसी बहाने पर अच्छा ये गाड़ी किसके नाम है। अब जाहिर है शादी हुई तो शौहर तो बताता जाता है। अब वो शौहर के सामने तब आती है जब वो खर्चे के मुकदमे के अंदर उस घर के एक एक
جو ہے سامان کو وہاں پر تحریر کرتی ہے اور وہاں پہ چڑھ چڑھ کر عدالت میں بتاتی ہے کہ جناب ان کے گھر تو اتنے اے سی بھی لگے ہوئے ہیں، ان کے پاس تو گاڑی بھی ہے، اس کی فلانا ہے. تو جب وہ اس طریقے سے دوسرا وکیل جب آرگومنٹ کر رہا ہوتا تو وجہ کیا ہوتی کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ خرچہ لگوایا جا سکے. تو اور پھر اس میں ایک چیز اور بھی ہوتی ہے، اس میں ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ اب ایک مکان کے ڈاکومنٹ تو وہ لے گئی، وہاں پہ جا کے 5 مکانوں کے ڈاکومنٹ لگا دے گی، کیونکہ ایک مکان کا جو ڈاکومنٹ ہے اس کا اگر جو ہے وہ 10,000 کرایہ تھا تو اس میں ٹیمپرنگ کر کے اس کو 1 لاکھ بنایا ہوگا، اس میں 3-4 اور بنا لی ہوں گی فیک ڈاکومنٹس ٹیمپرنگ کر کے. کیوں ٹرک یہی کھیلا جائے گا کہ جرا کے اندر اس سے منوا لیں گے کہ بھئی یہ آپ کے نام ہے. اب وہ بندے کو کیا پتہ چلنا ہے اس وقت، تو وہ اگر وہ بول دے گا اس طریقے سے میرے نام ہے یہ فلانا ہے ایسے ہے، تو وہ سارے کے سارے ایکسیپٹ ہو جائیں گے. بعد میں بیوی کو کس نے پوچھنا ہے کہ جناب اس نے یہ ٹیمپرنگ کی ہے یا فیک ڈاکومنٹس لگائے. ذلیل شوہر نہیں ہونا ہے ایٹ دی اینڈ. تو جو حضرات اس معاملے میں پھنس جاتے ہیں، جنہوں نے اعتبار کیا اور وہ جناب پھٹے لگ گئے، تو اس کا یہی حل ہے کہ جب ایسے جب معاملات آتے ہیں اور جرا کے اندر کوئی بھی ایسا ڈاکومنٹ ہوا، وہ آپ کا آئی ڈی کارڈ ہی کیوں نہ ہو ایسے مرد کا جو کہ وکٹم بنا ہے اس طرح کی سچویشن میں، تو وہ یقینی تو نہیں کہہ سکتا کہ وہ جو ڈاکومنٹ دوسرا لائر جو ہے وہ جب جرا میں پوچھ رہا ہے کہ یہ آپ کا ہے، یہ آپ کے نام ہے، یہ آپ کے نام ہے، تو وہ تو چاہے گا کہ آپ کے جو ہے وہ منہ سے نکلوا لے. اور کیونکہ آپ نے ایکسیپٹنس دے دی تو وہ تو پتہ نہیں ایک کی بجائے پتہ نہیں کیا کچھ کریں گے، اس میں کیا کیا ٹیمپرنگ ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ ساری کی ساری جو ہے وہ ایکسیپٹنس کے دائرے کار میں آ گئے. تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ ایک بہت سمپل سا جواب ہوتا ہے جرا میں کہ وہ کہہ دیا جائے جی میرے علم میں نہ ہے. اب یہ اس کی سردرد ہے، اس نے یہ ڈاکومنٹ لیا، وہ ڈاکومنٹ کو ثابت کرے کیسے کرے، اب اس نے پتہ نہیں اس میں کیا کیا ٹیمپرنگ کی ہوئی ہے. اب جو اس مرد کو تو نہیں پتا جرا کے بعد کہ وہ کون کون سا ڈاکومنٹ نکال کے لا رہے ہیں، یہ بھی ڈاکومنٹ لا رہے ہیں، وہ بھی ڈاکومنٹ لا رہے ہیں. تو اس کا آسان سا حل یہ ہے کہ جو لوگ ایسی سچویشن میں پھنس چکے ہیں وہ اپنا مائنڈ بنا لیں کہ جرا میں انہوں نے اس طرح کے ڈاکومنٹ جو کہ ان کو اس طرح ٹریپ کرنے کے لیے دیے گئے، تو اس ڈاکومنٹ میں وہ جو بھی ڈاکومنٹ کے سامنے آ رہا ہے وہ چونکہ اس کے بارے میں یقینی نہیں کہہ سکتا کہ اس میں کون کون سی انفارمیشن ٹھیک ہے، وہ ڈاکومنٹ ایگزسٹ بھی کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. تو بس سب کا حل یہی ہے کہ وہ جواب دے کہ جی میرے علم میں نہ ہے. کیونکہ اگر اس نے ایک ڈاکومنٹ کی بھی ایکسیپٹنس دے دی تو پھر وہ جو ٹیمپرڈ شدہ ڈاکومنٹ جو کہ عموماً ٹیمپرڈ ہی ہوتے ہیں، کیونکہ جب ایک ڈاکومنٹ کو لے جایا گیا ہے تو اس میں پھر اور چیزیں بڑھائی جاتی ہیں، اس کو ایڈ کیا جاتا ہے مزید، اس کو جو ہے نا وہ اس کی ترجیحات کو بڑھانے کے لیے. کیونکہ جتنا زیادہ مال والا شخص جو ہے اس کو بنا کر دکھایا جائے گا اتنا زیادہ خرچہ جو ہے وہ اس کے ذمہ جو ہے وہ لگایا جائے گا بیوی کے حوالے سے یا بچوں کے حوالے سے. اور بچوں کے حوالے سے تو خیر سب کو ہی پتہ ہے کہ باپ کو کے ساتھ ہوتی کیا ہے. تو باپ تو جناب وہ پیسے بھرتا ہی رہے گا ساری عمر اور اس طریقے سے معاملات چلتے رہیں گے. تو پہلی تو بات یہ ہے کہ احتیاط کی جائے، تمام ضروری ڈاکومنٹ جو ہیں وہ بیوی کی پہنچ سے دور رکھے جائیں، اور جتنے بھی ایسے ڈاکومنٹس ہیں وہ اپنے گھر میں یا تو شوہر اس کو لاک کرے، اور نہیں کر سکتا اپنی ماں کے پاس رکھوا دے، کسی کے پاس جو ہے وہ رکھوا دے، اس کو بینک میں سیو کر لے، کچھ نہ کچھ کر لے، لیکن بیوی کی پہنچ سے دور رکھے. کیونکہ بیوی کی جس دن نیت خراب ہو گئی اور اگر اس نے بدنیتی اس کے ذہن میں ہوئی شروع دن سے، تو یقیناً وہ ایک نہ ایک دن آپ کو یہاں پر اچھے طریقے سے چھیل کے رکھ دے گی.